शक्तिमान, अली बाबा, 40 चोर, विकराल, घबराल, अलादीन, सिंदबाद, कुछ ऐसी स्टोरीज है जिनको सुनने के बाद 20 सेंचुरीज की यादें ताज़ा हो जाती है। और उसी में से एक लेजेंडरी नाम है हातिम। इस दुनिया में ऐसे बहुत कम ही लोग पाए जाते हैं जिन्होंने अपनी सखाफत के बल पे अपनी पहचान कायम की हो, लेकिन हिस्ट्री में एक ऐसी बेशख्सियत मौजूद थी जिसकी सखाफत का ये आलम था कि लोग आज भी उनकी मिसालें देते हैं। अरब में इस्लाम से पहले जहाँ हर तरफ बुराइयां फैली थी, उन्हीं के बीच में एक हातिम ताई भी रहता था। हातिम के बारे में डजन्स ऑफ कहानियां बताई जाती हैं, जिनमें से अगर सबको निकाल भी दिया जाए तो फिर भी हकीकतन यही है कि हातिम की सखाफत नेक्स्ट लेवल की थी। हातिम ताई 6 सेंचुरीज में हुआ करते थे, यानी कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 100 साल पहले, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद 7th सेंचुरी में हुई थी और आज हम 21st सेंचुरी में जी रहे हैं, यानी कि इस वाक़ये को पेश हुए आज से 1523 साल हो चुके हैं। हातिम ताई कबीले का बादशाह था, जो आज के दौर में यह जगह सऊदी अरेबिया के नॉर्थन सेंट्रल पार्ट को कहा जाता है। 7th सेंचुरी में अगर हम मक्का और मदीना के ज्योग्राफिक लोकेशन की बात करें तो ये हेजा शहर में आएगा और ये सारा पार्ट अरेबियन पेनिनसुला है। हातिम के फैमिली में उनके वालिद वालिदा, एक बेटा आदि और एक बेटी जिसका नाम सफाना था। आगे चल के हातिम का यही एक बेटा सहाबा बनता है। एक बार इनके दादा ने हातिम को ऊँटों की निगरानी के लिए लगाया, लेकिन हातिम ने कई जरूरतमंदों को देखा कि उन्हें ऊँटों की जरूरत है, लेकिन उनके पास उतना पैसा नहीं है कि वो ऊँट खरीद सके। लिहाजा 300 के करीब ऊँट हातिम फ्री में देकर चले आते हैं। घर आते हैं तो उनके दादा से उन्हें डांट पड़ती है कि तुम ऐसे फ्री में सबको क्यों देकर चले आते हो। तो हातिम ताई ने अपने दादा से तारीखी जुमले बोले, मैं तंगस्ती और नादारी में लोगों की मदद करता हूँ और मालदारी की हालत में उनके साथ तिजारत करता हूँ। मैं अपने माल को अपनी इज्जत आबरू की ढाल बना लेता हूँ और जो बच जाता है मैं उसकी परवाह नहीं करता हूँ। हातिम अपने हर काम में कामयाब होता था। जब वो जंग करता था तो गालिब हो जाता था, जब वो मुकाबला करता था तो सबकत ले जाता था, और जब माह रजब का चांद नजर आता था तो हातिम हर रोज 10 ऊँट ज़िबा करता था। हातिम ने अपने कबीले से और एक यमन की शहजादी 2 लड़कियों से निकाह किया था। हातिम ताई के वफात के बाद जब पैगंबर इस्लाम ने ताई कबीलों को फतह किया तो हातिम की बेटी सफाने ने उन्हें एक खत भेजा, जिसमें लिखा था कि आप लोगों को कह दें कि वो हमें परेशान ना करें और हमारे साथ नेक सलूक करें, इसलिए कि मैं अपने कबीले के सरदार की बेटी हूँ और मेरा बाप वो है जो अहदो ईमान वफादारी से काम लेता है, असीरों को आज़ाद और भूखों को खाना खिलाता है, सलाम में पहल करता है और किसी जरूरतमंद को अपने दर से कभी वापस नहीं करता है, यानी मैं हातिम की बेटी हूँ। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये सिफत जो तुमने बयान की है ये एक सच्चे मोमिन की निशानी है। अगर तुम्हारा बाप मुसलमान होता तो मैं उसके लिए दुआए मगफिरत करता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि इनके साथ अच्छा सलूक किया जाए और उन्हें किसी तरह की परेशानी न पहुँचाया जाए, क्योंकि इसका बाप वो शख्स था जो इखलाक के आला दर्जे पे फाइज था और अल्लाह ऐसे लोगों को खूब पसंद करता है। हातिम की बेटी सफाना के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इखलाक देखकर वो बहुत मुतासिर हुई। सफाना ने अपने भाई आदि से कहा कि वो पैगंबर इस्लाम से मुलाकात करें। आदि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे तो उनकी बात सुनकर उनमें सच्चाई दिखी और वो ईमान वाले हो गए। हातिम ताई ने कहा था कि मैंने 4 इल्म इख्तियार किए हैं और दुनिया के तमाम आलिमों से मैं छुटकारा पा चुका हूँ। पहला ये है कि मैंने समझ लिया है कि जो रिस्क मेरी किस्मत में लिखा है वो न ज्यादा होता है और ना ही कम, इसलिए मैं ज्यादा की तलब से मुतमईन हो गया। दूसरा ये है कि अल्लाह का जो मुझ पर हक है वो मेरे सिवा कोई दूसरा अदा नहीं कर सकता, इसलिए मैं इसमें मसरूफ हो गया। तीसरा ये है कि एक चीज जो मुझे ढूंढती है और वो है मौत, मैं उससे भाग नहीं सकता, लिहाजा मैंने उसके साथ समझौता कर लिया। चौथा ये है कि मेरा अल्लाह है जो मुझसे बाखबर रहता है, मैंने उससे शर्म रख के अपने बुरे कामों से हाथ उठा लिया। और यही हातिम ताई
کے ثقافت کا ایک قصہ ملتا ہے۔ 6 سینچری کے قریب یمن میں ایک بادشاہ ہوا کرتا تھا جس کا نام تبا تھا۔ اس وقت یمن میں ہمیرائٹ امپائر کا رول تھا۔ تبا کے بارے میں ایسا بلیو تھا کہ یہ اپنے وقت کا سب سے سخی انسان تھا، لیکن اس میں ایک بہت بری عادت حسد تھی۔ یہ چاہ کر بھی اس بری عادت سے بچ نہیں پاتا تھا۔ تبا حاتم سے بہت جلن کرتا تھا۔ تبا کہتا تھا کہ میں ہوں سب سے سخاوت دار، پھر میرے بعد میں ہے حاتم۔ حاتم کی میرے سامنے کوئی حیثیت نہیں۔ لوگوں کو بھی اس بات کا علم ہو گیا تھا کہ بادشاہ حاتم سے حسد کرتا ہے۔ تبا کہتا تھا کہ میں بادشاہ ہوں، میرے پاس مال و دولت ہے، اس کے پاس اتنا کچھ نہیں ہے، اور جس کے پاس مال و دولت ہوتا ہے وہی اسے تقسیم کر کے اپنا سخاوت دکھا سکتا ہے۔ وہ اکثر حاتم سے کہا کرتا تھا کہ خالی جیب سخاوت نہیں ہوتی۔ ایک دفعہ بادشاہ نے اپنی سخاوت کا اظہار کرنے کے لیے محل میں ایک جشن کا انتظام کیا۔ بادشاہ نے تمام غریب اور ضرورت مند لوگوں کو محل میں بلا کے انہیں ہیرے جواہرات تقسیم کرتا ہے۔ اس نے اتنی دریا دلی دکھائی کہ سب لوگ حیران تھے کہ آج تک ہم نے بادشاہ کا یہ روپ کبھی نہیں دیکھا۔ بادشاہ کا یہ صرف ایک دکھاوا تھا کہ لوگ اسے حاتم سے زیادہ سخاوت والا سمجھے۔ بادشاہ نے لگ بھگ اپنے خزانے میں سے 50% بانٹ دیا تھا۔ بادشاہ کا یہ صرف ایک دکھاوا تھا کہ لوگ اسے حاتم سے زیادہ سخاوت والا سمجھے۔ وہ لوگ آپس میں باتیں کر ہی رہے تھے کہ اتنے میں بھیڑ میں سے کسی کے منہ سے حاتم کی آواز نکل آتی ہے، اور دھیرے دھیرے سب لوگ حاتم کا ذکر کرنے لگتے ہیں۔ لوگ کہنے لگتے ہیں کہ چاہے جتنا بھی تقسیم کر دیں لیکن حاتم تائی کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ یہ بات سن کر بادشاہ کا حسد حد سے زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ اس نے ایک سپاہی کو حکم دیا کہ اگر تم مجھے حاتم کا کٹا ہوا سر دو گے تو میں تمہیں سپاہ سالار بنا دوں گا۔ اگلے دن وہ سپاہی اونٹ سے تائی قبیلے کی طرف روانہ ہو جاتا ہے۔ ابھی وہ قبیلے سے کچھ ہی دور پہنچا تھا کہ رات ہو جاتی ہے اور اس کے ٹھہرنے کے لیے کوئی ٹھکانہ نہیں رہتا ہے۔ اتنے میں وہاں ایک نوجوان شخص آتا دکھتا ہے۔ وہ سپاہی سے کہتا ہے کہ تم مجھے بہت تھکے ہارے ہوئے لگتے ہو اور تم نے کئی میلوں دور تک سفر کیا ہے۔ اگر تم برا نہ مانو تو آج رات میرے گھر میں مہمان بن کے ٹھہر سکتے ہو، کل صبح ہوتے ہی تم چلے جانا۔ وہ سپاہی اس مقصد سے اس کے پاس ٹھہر جاتا ہے کہ شاید اس سے حاتم کے بارے میں کوئی معلومات مل جائے۔ گھر آتے ہی اس نوجوان لڑکے نے بڑے ہی خوبصورت انداز میں اس کے لیے طرح طرح کے پکوان بنائے اور جم کے اس کی مہمان نوازی کی۔ وہ سپاہی اس کی مہمان نوازی سے بہت متاثر ہوا اور صبح ہوتے ہی وہ جانے کی تیاری کرنے لگا۔ پھر سے اس نوجوان نے سپاہی سے کہا کہ آپ کچھ دن اور میرے گھر ٹھہر سکتے ہیں۔ سپاہی کہنے لگا کہ نہیں، میں یہاں ایک ضروری کام سے آیا ہوں جسے مجھے انجام دینا ہے۔ اس نوجوان نے پوچھا کہ وہ کیا ضروری کام ہے؟ اگر تم مجھے بتاؤ تو میں اس میں بھی تمہاری مدد کر سکتا ہوں۔ وہ کہنے لگا کہ نہیں، یہ ایک راز کی بات ہے، اگر تمہیں میں بتا دیتا ہوں تو شاید میں اپنے کام میں کامیاب نہ ہو سکوں گا۔ اس نوجوان نے سپاہی کو یقین دلایا کہ اگر اس کا راز اس کے دل میں ہی رہا تو اس کی مدد کر سکا تو ضرور کروں گا۔ سپاہی نے سوچا کہ یہ اتنا اچھے اخلاق کا ہے، یہ کہہ رہا ہے تو سچ ہی ہوگا اور اسے حاتم کے بارے میں کچھ تو معلومات ہوگی۔ چنانچہ اس سپاہی نے نوجوان کو اپنے بادشاہ سے لے کر حاتم کو مارنے کا سارا واقعہ بتایا۔ وہ نوجوان اتنا سن کر مسکرانے لگا۔ اس نے اپنی تلوار نکالی اور اس سپاہی کے آگے جھک گیا اور کہنے لگا کہ جس کی تمہیں تلاش ہے وہ میں ہی ہوں، میں وہی حاتم ہوں جس کا تم قتل کرنے آئے ہو۔ لو، یہ تلوار بھی میرا ہے اور سر بھی میرا، کاٹ کے لے جاؤ اپنے بادشاہ کے پاس۔ حاتم کا بات سن کر سپاہی حیران ہوا کہ جس نے میری اتنی خاطرداری کی، میرے ساتھ اتنا اچھا سلوک کیا اور آخر میں وہ اپنا سر بھی دے رہا ہے۔ سپاہی کو یقین ہو گیا کہ وہی حاتم ہے جس کی چرچا ہمارے سلطنت میں ہوتی ہے۔ وہ سپاہی شرمندہ ہو گیا کہ کیسے وہ حاتم کا سر قلم کر سکتا ہے۔ وہ خالی ہاتھ واپس بادشاہ کے محل چلا جاتا ہے۔ سپاہی کو خالی ہاتھ دے کر بادشاہ پوچھنے لگتا ہے کہ کہاں ہے حاتم کا سر، تم خالی ہاتھ کیوں آئے ہو؟ وہ بادشاہ کے سامنے پورا واقعہ پیش کرتا ہے کہ حاتم نے اس کے ساتھ کیا سلوک کیا۔ وہ سپاہی بادشاہ سے کہنے لگتا ہے کہ آپ چاہے مجھے قتل ہی کیوں نہ کر دیں، لیکن مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں حاتم کا سر قلم کر سکوں۔ یہ بات سن کر اس بار بادشاہ کو حسد نہیں ہوئی اور وعدے کے مطابق اس سپاہی کو انعام دینے کے ساتھ ساتھ سپاہ سالار بھی بنا دیا جاتا ہے۔ اب بادشاہ کو اس بات کا یقین ہو گیا تھا کہ لوگ کیوں حاتم کا اتنا تعریف کرتے ہیں۔ حاتم کے سخاوت کا ایک اور بھی قصہ سنایا جاتا ہے کہ ایک وقت ایسا بھی آیا کہ چاروں طرف سوکھا پڑ جاتا ہے، جتنے بھی کھانے پینے کے سامان تھے سب ہلاک ہو جاتے ہیں، ساری گائے بھیڑ بکریاں تباہ ہو جاتی ہیں۔ ایک دن حاتم کے پاس ایک بوڑھی عورت آتی ہے اور کہنے لگتی ہے کہ اے حاتم، میں نے تمہارا بہت نام سنا ہے، میں اپنے بھوکے بچوں کو چھوڑ کے آئی ہوں، کیا تم انہیں کھانا کھلا سکتے ہو؟ حاتم کہنے لگتا ہے کہ ہاں، جو بھی میرے پاس ہے اس سے میں آپ کی پوری مدد کرنے کی کوشش کروں گا۔
हातिम की बीवी ने कहा कि हमारे बच्चे तो खुद भूखे हैं, तुम उन्हें कैसे खाना खिलाओगे। हातिम ने उस बूढ़ी औरत और अपने बीवी से कहा कि मेरे पास एक घोड़ा है जिसे मैं ज़िबा करके लोगों को खाना खिलाऊंगा और उसी में मेरे बच्चे भी खा लेंगे। चुनांचा हातिम ने सारे लोगों को इकट्ठा करके अपने घोड़े के गोश्त सभी भूखे लोगों को खिलाया। अकेला वो कोने में भूखा पड़ा था। ऐसी बहुत सी सारी स्टोरीज है जो हातिम ताई के सखाफत को जस्टिफाई करती हैं। जैसे कि हातिम ताई के 7 सवाल। एक बार देखा है, बार बार देखने की इच्छा है। नेकी कर दरिया में डाल, जैसी करनी वैसी भरनी। बोलते हुए पहाड़ कोहिनूदा की खबर लाओ, सच कहने में ही राहत है। मुर्गी के अंडे एक समान मोती का क्या राज है। क्या वही होता है जो किस्मत में लिखा होता है, या इंसान अपनी मेहनत की बदौलत उसे तब्दील कर सकता है। ये अरब रीजन का वो इंसान था जिसने अपनी सखाफत के बल पे अपनी पहचान कायम की, जिसे लोग आज भी हातिम के नाम से जानते हैं।